सिटी मेयर डेरा इस्माइल खान का इंतखाबी मार्का JUI को PTI के हाथों शिकस्त का खतरा। अब तक के गैर खत्मी गैर सरकारी नताइज में PTI के उमर अमीन गंडापुर की वाज़ेह बढ़तरी, JUI के मोहम्मद कफील निज़ामी दूसरे पर, ANP के हिमायत याफ्ता पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार फैसल करीम कुंडी तीसरे नंबर पर मौजूद। तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने जश्न मनाना शुरू कर दिया। JUI के ज़ुबैर अली सिटी मेयर पेशावर मुंतखब गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक करक की तहसील बांडा दाऊद शाह में PTI के इनायत खटक जीत गए। जिला खैबर की तहसील बाड़ा में JUI, नौशहरा की तहसील जहांगीरा में PTI उम्मीदवार कामयाब। बन्नू की तहसील डोमेल में PTI, करक की तहसील तख्ते नुसरती में आज़ाद उम्मीदवार की सबकत। बन्नू में तहसील चेयरमैन बक्काकील की नशिस्त JUI ने जीत ली। 13 अजला में मुलतवी शुदा बल्दियाती इंतखाबात के लिए पोलिंग हुई। डेरा इस्माइल खान ने फजलुर रहमान को जवाब दे दिया। मौलाना लाहौर छोड़ें और घर पहुंचें। फवाद चौधरी का ट्वीट। असद उमर ने कहा घर संभल नहीं रहा और मौलाना हुकूमत गिराने निकले हैं। शहबाज गिल ने कहा फजलुर रहमान पर उनके अपने घर ने अदम एतमाद कर दिया। तर्जुमान JUI असलम गौरी का कहना है कि फॉर्म 17 के मुताबिक JUI को बढ़तरी हासिल है। हुक्मरान जमात हतमी नताइज से कबल कामयाबी का ढोल पीट के पानी गदला करना चाहती है। हुकूमत का छोड़े साथ हमारा थाम ले हाथ। नून लीग की क़यादत की चौधरी बरादरान से 13 साल बाद मुलाकात। शहबाज शरीफ ने कहा हुकूमत पर तहफ़्फ़ुज़ात आते रहते हैं, अब बड़ा फैसला करें। मुल्क नाजुक हालात में है, नाअहल हुकूमत की मजीद हिमायत ना करें। अपोजिशन यकसू है, हुकूमत को घर जाना चाहिए। अपोजिशन लीडर ने नवाज शरीफ का पैगाम पहुँचाया। चौधरी शुजात को फूल पेश किए। काफ लीग ने मुशावरत के बाद फैसला करने का कहा। कोई ऑफर लेकर तो नहीं जा रहे, हम तो शुजा साहब की इयादत के लिए जा रहे हैं। अल्लाह ने चाहा तो जाना पड़ेगा, इसलिए कि इमरान खान साहब रहे तो फिर पाकिस्तान जो है ये तो उसको ले बैठे हैं, ले डूबेंगे। ये पाकिस्तान की मईशत का तो बेड़ा गर्क कर ही दिया उन्होंने। चौधरी बरादरान के पास कोई पेशकश लेकर नहीं आए। तहरीक अदम एतमाद की कामयाबी के लिए पूरी कोशिश करेंगे। साद रफीक कहते हैं इमरान खान को अब जाना पड़ेगा, वो ना गए तो पाकिस्तान को ले बैठेंगे। मईशत का बेड़ा गर्क हो चुका। राना तनवीर बोले 30 से 35 हुकूमती अरकान राब्ते में हैं। अपोजिशन की गिरफ्तारियों से पहले ही हुक्मरान घर चले जाएंगे। सारे मैं देख रहा कि शहबाज शरीफ भी पहुंचे चौधरी साहबान के घर, कहते 14-15 साल बाद गए। फजलुर रहमान साहब भी गल कहते हैं तो असी पंजाबी जाने ना कि सदके उस थानेदार दे जिन्हें मां ते याद करा दे। मैं सदके उस थानेदार के जिसने सबको मां याद करा दी। फवाद चौधरी का अपोजिशन जमातों के काफ लीग से मुलाकातों पर तबसरा। मजीद कहा शहबाज शरीफ को परवेज इलाही से चाय के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। अदम एतमाद वो लेकर आते हैं जिनकी कमर में दर्द ना हो, हालात ठीक होने लगें तो चूहे निकलना शुरू कर देते हैं। असद उमर ने कहा कि अपोजिशन वालों की मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं। इतनी तारीखें तो सिविल कोर्ट नहीं देती जितनी PDM दे चुकी। नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने कई बार कहा था कि काफ लीग से कभी हाथ नहीं मिलाएंगे। अब मिन्नत, समाजत और पांव पड़ने की सियासत शुरू हो गई। फरूख हबीब की प्रोग्राम नाइट एडिशन में गुफ्तगू। बोले आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ करप्शन मुकदमात की वजह से भाग दौड़ कर रहे हैं, इत्तेहादी हुकूमत के साथ हैं। अपोजिशन की मुलाकातों से कोई खतरा नहीं। शहबाज शरीफ और परवेज इलाही की मुलाकात अच्छी बात है, इशारे मिल रहे हैं हुकूमत का खेल खत्म हो चुका। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं पीपल्स पार्टी भी तहरीक अदम एतमाद चाहती है, जल्द हलीफ जमातों का इजलास बुलाएंगे। तहरीक अदम एतमाद का मामला वज़ीर आज़म ने पार्टी की CEC का इजलास आज बुला लिया। वज़ीर आज़म हाउस में इजलास में सियासी सूरत हाल और पार्टी अमूर पर मुशावरत होगी। इत्तेहादी जमातों से राब्तों के मुतालिक पे फैसला किया जाएगा। इमरान खान ने पार्टी तर्जुमानों का इजलास आज तलब कर लिया।
قومی اسمبلی کا اجلاس 18 فروری کو بلایا جائے گا۔ مشیر پارلیمانی امور بابر اعوان کے مطابق قومی اسمبلی کا اجلاس طلب کرنے کے لیے سمری ارسال کر دی گئی۔ قومی اسمبلی اجلاس میں اہم امور پر قانون سازی اور قومی امور پر تبادلہ خیال ہوگا۔ آصف زرداری کی طبیعت کی ناسازی، سراج الحق سے ملاقات ملتوی۔ امیر جماعت اسلامی نے فون کر کے سابق صدر کی خیریت دریافت کی۔ سراج الحق کا کہنا ہے کہ ملک مشکل سے دوچار، عدم اعتماد لانا آئینی ہے۔ اپوزیشن کے پاس اگر نمبرز پورے ہیں تو یہ اس کا حق ہے۔ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو جائے تو تمام اپوزیشن استعفے دے، تازہ مینڈیٹ کے لیے عوام کے پاس جائیں۔ چاہے سورج مغرب سے نکل آئے، چودھری شجاعت عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کا دعویٰ۔ پروگرام کراس ٹاک میں بولے نون لیگ اگر الٹی بھی ہو جائے تب بھی کاف لیگ کے ساتھ ان کی نہیں بن سکتی۔ اپوزیشن استعفوں سے شروع ہوئی تو لانگ مارچ پر گیئر باکس ٹوٹ گیا۔ 7 دن بعد یہ عدم اعتماد کا بھی نام نہیں لیں گے۔ تحریک عدم اعتماد آ گئی تو ان کے اپنے 14-15 لوگ کم ہوں گے۔ کراچی میں ٹریفک پولیس اہلکار پابندی کے باوجود چالان کاٹنے میں مصروف۔ شہر کے مختلف علاقوں میں ٹریفک اہلکاروں کی گھات لگا کر کارروائی جاری۔ ایڈیشنل آئی جی کراچی کے احکامات اب تک نہیں ملے، احکامات ملنے پر ہی چالان مشینیں جمع کرائیں گے اہلکاروں کا موقف۔ ترکی میں مہنگائی کے باعث اشیاء خورنوش پر ٹیکس میں بڑی کمی کر دی گئی۔ ترک صدر نے ٹیکس میں بڑی کمی کا اعلان کیا۔ کھانے پینے کی اشیاء کی خرید پر 8% ویلیو ایڈڈ ٹیکس لاگو تھا، آج سے 7% کی کمی کر کے صرف 1% ٹیکس لیا جائے گا۔ ایک طرف قلندرز کی دھمال، دوسری جانب کنگز کا برا حال۔ لاہور قلندرز نے کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 8 وکٹوں سے شکست دے دی۔ فخر زمان اور کامران غلام کی نصف سینچریوں کی بدولت 142 رنز کا ہدف حاصل کر لیا۔ لگاتار 6ٹی شکست کے بعد کراچی کنگز کی پلے آف مرحلے میں رسائی تقریباً ناممکن۔ زلمی نے 194 رنز کا ہدف دیا، کنگز 138 رنز بنا سکی۔ پی ایس ایل سے چڑھا کرکٹ بخار، چمک اٹھا سپورٹس گڈز کا کاروبار۔ سیالکوٹ کی سپورٹس گڈز مارکیٹ میں ملک بھر سے خریداروں کی آمد، بڑے پیمانے پر کرکٹ بیٹ، بالز اور کٹس کی فروخت، دکاندار خوش، مختلف شہروں میں کرکٹ گراؤنڈز بھی آباد۔ آسٹریلیا نے دوسرے ٹی20 میں شری لنکا کو شکست دے دی۔ میچ کا مقررہ اوورز میں برابری کا فیصلہ سپر اوور میں ہوا۔ آسٹریلیا کے اسٹیو سمتھ نے چھکا بچانے کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا دی۔ سر پر چوٹ لگنے کے باعث سمتھ سیریز سے باہر ہو گئے۔ چولستان جیپ ریلی میں انتظامی نااہلی، تقریب تقسیم انعامات میں بد نظمی، وی آئی پیز کے لیے کرسیاں موجود، ریس ڈرائیورز نظر انداز، کرسیاں نہ ملنے پر ریسرز، نادر مکسی کا احتجاج، ساتھیوں سمیت دھرنا دیا۔ پریپیئرڈ کیٹیگری میں جعفر مکسی نے پہلی پوزیشن حاصل کی، نادر مکسی دوسرے اور آصف افضل چودھری تیسرے نمبر پر۔